बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब देख रहे हैं द लाइव टीवी और मैं हूं नेहा मरियम। आप सबको वेलकम करते हैं अपने वीकली शो जो कि है सितारों का बयां, जिसमें हमारे जाने पहचाने जो गेस्ट हैं इब्ने कशीर साहब आपके सितारों का हाल बताते हैं और जो भी आप चीज़ें जानना चाहते हैं अपने फ्यूचर से रिलेटेड, अपनी पढ़ाई से रिलेटेड या ज़िंदगी के कुछ अलग दूसरे मामला से रिलेटेड, तो हम यहाँ पर उस पर डिस्कशन करते हैं। हर दफ़ा की तरह थैंक यू वेरी मच फॉर योर फीडबैक और आपका जो रिस्पांस हमें मिलता है वो कोई बहुत ही ज़बरदस्त है। सबसे ज़्यादा हमारे पास अब तक जिस शो के लिए मैसेजेस या फिर जो भी फीडबैक आती है वो हमारे इसी शो के लिए है, तो थैंक यू वेरी मच। इसके साथ ही अपने गेस्ट की तरफ चलते हैं, अपने कशीर साहब की तरफ, उनको वेलकम करते हैं और फिर उनसे उनके तासुरात जानते हैं सब के बारे में। अस्सलाम वालेकुम कशीर, क्या हाल है? आपने सुना जैसे कि मैं हर दफ़ा बताती हूँ कि भाई हमारे जो सारे व्यूवर्स हैं वो बहुत पसंद करते हैं शो को और काफ़ी ज़्यादा हमारे पास बल्क में सब इन्फॉर्मेशन आ रही होती है कि जी हमें ये पता करना है वो पता करना है, तो कैसा फील करता है आप? बिल्कुल ये करते हैं कि मुझे इस बात का खुद भी एहसास है कि ये बड़ी दिलचस्पी का मौजू है और हर किसी की इस पर तवज्जो होती है कि मुस्तकबिल के उस अंधेरे के उस पार वो आगे आने वाले दिनों में क्या है, तो उसकी खातिर हर किसी की दिलचस्पी और दिलचस्पी का मुझे एहसास है और उनकी तड़प का और उनकी बेचैनी का भी मुझे एहसास है। अब ये अलग बात है कि वो भी इस सबको हम नहीं फौरी तौर पर भुगता सकते, तो ये है कि चले आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे भी लोगों को मौका मिलता रहेगा कोशिश करेंगे कि उनके सवालों को जवाब देते रहें और हर तरीके से उन्हें मुतमईन करें ताकि वो उनकी दिलचस्पी हमारे प्रोग्राम में बनी रहे हमेशा। तो बिल्कुल सही बात कही आपने कि हमेशा हर इंसान को थोड़ा सा तजस्सुस होता है कि भाई आने वाले दिन में या आगे के कुछ सालों में जब मैं अपनी पढ़ाई खत्म कर लूँगा या जब मैं इस एज तक पहुँचूंगा तो मेरे आगे इसमें फ्यूचर की कितने ब्राइट चांसेस हैं, मैं बाहर जा सकता हूँ या नहीं। ज़्यादातर लोग पढ़ाई के बारे में अपनी थोड़ा सा कंसर्न होते हैं और कुछ लोग शादी के बारे में कंसर्न होते हैं, कुछ जॉब्स के बारे में कंसर्न होते हैं। तो इंसानी फितरत है ये, सबको मतलब वो लगी रहती है कि भाई हमें आगे का पता चल जाए कहीं ना कहीं किसी तरह से, ताकि हम उसके लिए कोशिश कर लें, उसको और बेहतर बना लें। बिल्कुल ये तो ऐसी मतलब दिलचस्पी और तल्ख हकीकत है कि जो किस्मत के मुनकिर किस्मत को समझते और मानते ही नहीं, कहते कि नहीं बंदा कोशिश करके देखे सब कुछ हो सकता है, ठीक है वो बात अपनी जगह पर, लेकिन वो किस्मत के इस प्रोसेस और इस मैकेनिज्म के मुनकिर होते हैं कि नहीं ये नहीं है, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि वो भी इसमें बड़ी गहरी दिलचस्पी रखते हैं। बिल्कुल सब किसी ने अगर कोई बोलता है ना नहीं मैं क्या करूंगा जान के, सबको होता है थोड़ा बहुत अंदर अंदर सब आवाज आ रही होती है। चले इसी के साथ फिर हम अपने पहले जिनकी इंफॉर्मेशन हमें मिली है सादिया जब्बार इनका नाम है, इनके बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं। और एक बात मैं और मेंशन करती चलूँ कि बहुत सारी हमें लोगों की इंफॉर्मेशन मिलती है, बहुत सारे लोग हमें मैसेजेस करते हैं, मगर एक साथ उन सबको कर लेना तो हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो थोड़ा सा सब्र रखा करें और उदास मत हुआ करें, क्योंकि हमारे सब जो भी व्यूवर्स हमें इंफॉर्मेशन सेंड करते हैं वो सब हमारे पास रिकॉर्ड में होती है, तो हम आज नहीं तो कल आपका ज़रूर नेम इसमें शामिल करेंगे। जी सर, सादिया जब्बार और डेट ऑफ बर्थ है इनकी 16 अगस्त 1987 और डेट है इनकी प्लेस है इनकी बदीन। पहली दफा कोई मेरे ख्याल से कराची के बाहर का किसी का है, बदीन है और टाइम इनका है रात के 8। ज्यादा तो इन्होंने अपनी पढ़ाई के बारे में पूछा है और जॉब के बारे में पूछा है और शादी का पूछा है, क्योंकि इनकी आई थिंक एज इस वक्त है 26 के करीब, तो शादी के बारे में थोड़ा सा जोर है इनका शादी की नस्बत से। देखें इनके जायजे में कैफियत ये है कि थोड़ी सी कह सकते हैं कि थोड़ी चैलेंजिंग किस्म की सूरत हाल है। उस सूरत हाल में ये है कि इनकी ज़िंदगी का जो ख़ास तौर पर है वो शादी का खाना और वालिद के निस्बत से या एक माशरे में इज़्ज़त और हैसियत की निस्बत से जो कैफियत है वो कैफियत एक थोड़ी सी चैलेंजिंग बनी हुई है। उसमें ये कि लगी हो रहा है कि शादी में हर से ताहाल की नहीं हुई होगी अब तक, और इसके अलावा
آنے والے دنوں میں بھی شادی کی نسبت سے تھوڑا سا چیلنج بنے گا، لیکن یہ کہ یہ معاشرے میں کوئی ایسی ایڈمنسٹریٹو پوزیشن حاصل کرنے کی پوزیشن میں ہیں اور کچھ مقام پانے کی پوزیشن میں ہیں، اس کے ساتھ یہ کہ ان کی گھریلو جو ماں کے ساتھ جو زندگی ہے، ماں باپ کے ساتھ جو زندگی ہے، اس میں خاص طور پہ والدہ سے ان کی بڑی قربت اور نسبت ہونی چاہیے، اور پڑھائی میں بھی انہیں کافی اچھی پوزیشن کا حامل ہونا چاہیے. جس گھر میں یہ اپنا اب تک وقت گزار رہی ہیں یا آنے والے دنوں میں جو وقت انہیں گھر نصیب ہوگا تو وہ گھر بھی ایک اپنی طرف سے اچھی اور مناسب پوزیشن کا لوکیشن کا حامل ہوگا. تو یہ ایک تو باتیں یہ ہے. دوسرا یہ کہ سب سے خاص بات یہ کہ ان کے جو ستاروں کا اجتماع ہے، ستارے جو بہت سے ستارے ایک جگہ اکٹھے ہونا، وہ چھٹا گھر ہے. چھٹا گھر ہوتا ہے خاص طور پر ملازم، امراض، اور اس کے علاوہ کیا کہتے ہیں کہ دشمن، خاص طور پر دشمن، یعنی کہ ان کی زندگی کے معاملات کی جو دائرہ گھومتا رہے گا چھٹے گھر کی نسبت سے، کیونکہ زیادہ ستارے مرکری، وینس، سن وہاں موجود ہیں. تو اب یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی خاص قسم کی کمبینیشن بنے گا جس میں انہیں ان معاملات سے متعلق مصروفیت اور توجہ اور جدوجہد اسی نسبت سے کرنی ہوگی. اچھا، اس کے علاوہ اور کوئی پرسنالٹی سے ریلیٹڈ ان کی اہم بات بتانا چاہیں تو؟ پرسنالٹی سے ریلیٹڈ یہ کہ ایسا لگتا ہے کہ یہ چاہے کتنا بھی، یہ اب اس بات کو ٹٹول کے دیکھیں گے، یہ کتنا بھی کسی سے انتہائی اخلاص کے ساتھ سچی سے سچی اور اچھی سے اچھی بات کرتی ہوں گی، لیکن اگلا یقین نہیں کرتا ہوگا. اچھا، کیوں؟ ایسا کیوں؟ ایک پوزیشن ستاروں کی بنی ہوئی ایسی کہ یہ لوگ کتنے ہی اچھے اور کتنے ہی سچے کیوں نہ ہوں، لوگ ان کی بات کو دل سے یقین نہیں کرتے. یہ تو تھوڑا سا گڑبڑ ہے. اچھا، جبکہ ہوں گے یہ کسی نسبت سے بھی مطلب برے یا غلط نہیں ہوتے، اچھے لوگ ہوتے ہیں، اچھے لوگ ہیں. باقی ان کے جو بہن بھائی ہیں یا کمیونیکیشن کی صلاحیت، اس کے علاوہ لکھائی پڑھائی کی صلاحیت، اس حوالے سے یہ بہت مطلب اچھی صلاحیتوں کی اور اپنی قسمت کی مالک ہیں. ویسے ان کا ستارہ کون سا ہے؟ لیو ہے، اگست میں لیو ہوتا ہے میرے خیال سے. وہ تو ویسٹرن ایسٹرولوجی کی جو کہتے ہیں نا سن سائن، جی جی، وہ سن سائن فارمولے میں تو لیو ہے. اچھا، لیکن جب جو یہ جو بنیادی ذائچہ بنتا ہے، ذائچہ پیدائش، وقت پیدائش، اس کے حساب سے یہ کہ ان کا ذائچہ جو ہے وہ دلو ایکویریس ہے. ایکویریس کا مالک جو ہے وہ اپنے گھر سے 10ویں گھر میں بیٹھا ہوا ہے. پوزیشن اچھی ہے، اور اس کے ساتھ یہ کہ باقی ان کے جو ستارے، مارس ان کے آمنے سامنے، گھر کے آمنے سامنے بیٹھا ہوا ہے. تو مارس کی یہاں پر موجودگی جو ہے وہ پھر وہی جو میں پہلے 2 پروگراموں میں کہہ چکا ہوں کہ منگلک، یعنی جب یہ پوزیشن ہوتی ہے 7ویں گھر میں مارس اگر ہوتا ہے تو پھر وہ تھوڑا سا چیلنج بنتا ہے کہ مارس کے ازالہ یوں ہو گیا ہے کہ اصل منگل کی پوزیشن نہیں بنی، یعنی کہ شادی کے فوراً بعد کچھ لوگوں کو طلاق ہو جاتی ہے، کچھ کے ساتھ مطلب بیوگی ہو جاتی ہے. لیکن اس میں چونکہ سیٹرن 10ویں گھر میں تو تھوڑا سا اس کیفیت کا ازالہ ہے. اچھا، اس کیفیت کا ازالہ ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ شاید اللہ کرے گا کہ ان کے معاملات میں وہ شدت یا وہ نقصان دہ کچھ نہیں آئے گی، اور اس میں کافی بہتر پوزیشن ہے. خاص طور پر مون جو ہے وہ ایگزلٹڈ ہے، شرف یافتہ جسے اردو میں کہتے ہیں، وہ شرف یافتہ پوزیشن سے کافی پوزیشن کو بہتر اور اچھا بنانے کی پوزیشن میں ہے. ٹھیک ہے جی. تو پھر اسی کے میں ساتھ دیکھتا ہوں کہ شادی کا ٹائم ویسے کب تک ممکن ہے. اچھا، ٹائم بھی بتا ہم دیکھ لیتے ہیں، کوشش کر کے دیکھ لیتے ہیں. میرا تو خیال ہے کہ ان کا اصل جو ایک ٹائم چلا ہوگا اور ہوا ہوگا جس میں شادی ہونے کی ماحول بنا ہوگا، وہ 2006 سے 7 کے درمیان. یہ بات تصدیق آپ کیجیے گا، مجھے ہو جائے گی. اس عرصے میں شادی کے لیے سب سے موزوں ترین وقت انہیں میسر آیا تھا. شاید جو بھی جس قسم کی کوئی وجوہات بن گئی ہوں، تھوڑی سی نائلی قائلی یا آئیڈیل کی تلاش ہوئی ہو، اس میں پھر معاملہ کبھی لمبا کھنچ جاتا ہے. کچھ اور آگے کا کچھ چانس اگر ہو تو مطلب کب تک کا ہو سکتا ہے جو آپ ایک ایسٹیمیٹ بتاتے ہیں؟ آگے کا چانس ہم دیکھتے ہیں تو پھر ستاروں کا ایک پیریڈ چلتا ہے، اسے ہندی میں کہتے ہیں، اسے کہتے ہیں ومشوٹری دشا. ومشوٹری دشا جو ہے وہ ایک ہے خاص قسم کی مطلب تشریح طلب بات ہے، آہستہ آہستہ سمجھ میں آتی جائے گی. اب اس میں ستاروں کی جو پوزیشن ہے وہ یہاں پر مارس، سن گزر گیا، مارس گزر گیا. تو پھر ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ اگلا چانس کہاں بننا چاہیے.
میں اس کو مطلب یہ نہیں کہ اندازہ نہیں کہہ سکتا. یہاں سے 18 کوئی ایسی پوزیشن بھی سمجھ میں نہیں آ رہی جو میں فوری طور پہ کہہ سکوں یہ گھر بیٹھ کر کام ہوگا. کبھی اگر ان کا ای میل پہ رابطہ ہوا تو پھر دیکھ لیں گے. سردست میں کچھ مطلب خود سے نہیں کہہ سکتا. صحیح ہے. اتنی ساری انفارمیشن آپ نے دے دی, اور اگر کچھ آپ نے پتہ کرنا ہو تو آپ ڈائریکٹ بھی ابن کثیر صاحب سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ویسے ان کے بال گھنگرالے لہردار ہونے چاہیے. گھنگرالے نہ ہو تو کم سے کم لہر میں ہوگی, اور بالوں کا رنگ کافی کالا گہرے کلر کے ہوں گے. اور ایک بات کی تصدیق کرتے ہیں, ناک میں جو کہتے ہیں نا کہ ستواں ناک نہیں ہوگا. اچھا چلے بھائی سعدیہ, آپ جو ہے ضرور کنفرم کر دیجیے گا سر کو, ہمیں میسج کر کے بتائیے گا کہ بھائی کیا کیا باتیں سر جو کہہ رہے ہیں آپ کی پرسنالٹی کے بارے میں, تو وہ سب ہمیں کنفرم ضرور کیجیے گا. سر بھی جاننے کے لیے کافی ایکسائٹیڈ رہتے ہیں کہ بھائی آپ مجھے ضرور بتائیں, تو آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اس کے ساتھ ہی ہم چلتے ہیں ابھی ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. بریک سے واپس آ کر اپنے باقی ویورز کے بارے میں جانیں گے. سو اسٹے ٹیونڈ ٹو دی لائف ٹی وی. ہیلو السلام علیکم, میں ہوں آپ کی ہوسٹ انم حق. آج کی صبح میں بہت بہت خوش آمدید. میں آپ کو ملواؤں گی اپنے گیسٹ سے جو میرے ساتھ روز ہوتے ہیں. ہمارے فرسٹ سیگمنٹ میں حفیظ الرحمان صاحب. دہشت گردی تو آج معاشرے کا حصہ ہے اور آئندہ وقت لگتا ہے کہ ہمارا ورثہ ہوگا. تو یہ ہمارا فرسٹ سیگمنٹ ختم ہونے جا رہا ہے. ہمارا دوسرا سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے جس میں ہے پکڑا ہے کیا. اپنی کوئی ریسیپی جو وہ بھی ہمارے ساتھ آپ شیئر کر سکتے ہیں. ہمارے تھرڈ سیگمنٹ میں ہم بلاتے ہیں اپنے گیسٹ. مانگوں میں خدا سے ہر پل خوشیاں, پھرتا ہوں در بدر. کیا بات ہے بھائی. دن کا آغاز اگر میٹھی چیز سے کیا جائے تو پورا دن اچھا ہوتا ہے, اور میٹھی میٹھی باتوں سے ہو تو تب بھی اچھا ہی. میرے بھائیوں میری بہنوں, لائیو ٹی وی ضرور دیکھا کریں. I'm designing for my overseas clients since last 15 years and اب میں نے پچھلے ایک سال سے اپنی برانڈ یہاں پاکستان میں لانچ کی ہے. اور اب میری عید کلیکشن آنے والی ہے جس میں میں نے سمرس کے لائٹ کلرز اٹھائے ہیں, سافٹ مٹیریل اٹھایا ہے. اور عید کے حوالے سے کیونکہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ لڑکیاں چوڑیاں پہنیں گی, مہندی لگائیں گی, تو میں نے ویسٹرن کٹس پہ اتنا فوکس نہیں کیا. میں نے اسٹریٹ کرتاز پہ کام کیا ہے, اس پہ میں نے نیک لائن پہ میں نے لائٹ ورک دیا ہے تاکہ چونکہ سمر ہے تو لائٹ فیلنگس ہوں اور سب لائٹ کلرز کی وجہ سے کول فیلنگز آئیں. اور میں نے کرتاز کے دامن پہ کام کیا اور کچھ کلرز بھی ڈالیں تاکہ عید کی وجہ سے تھوڑا سا کلرفل افیکٹ بھی آ جائے. تو مٹیریل میں میرے پاس شفون, کھٹی نیٹ اور لیسز بہت ان ہیں اور بہت لوگ شوق سے پہن رہے ہیں. تو میں نے لیسز کو بہت ڈفرینٹ طریقے سے یوز کیا کہ اس میں اسٹائل بھی دے دیا اور سمپلسٹی بھی ہے, اور آپ کو یہ کلائنٹ کو پہننے میں ہیوی فیلنگس بھی نہیں آئیں گی. تو یہ میں نے اسپیشل کلیکشن میری آ رہی ہے. مجھے بہت اچھا لگتا ہے کچے ریشم کے ساتھ پورے ستارے کو مکس کر کے کام کرنا, اس سے یونیک ڈفرینٹ چیز بن جاتی ہے. جی میں جھلک آپ کو دکھاتی ہوں. جیسے یہ ہے, یہ ہلکا اور گاؤن کو مکس کر کے کٹ کیا ہے. اس کے ساتھ کچے ریشم کا کام ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ڈالوں گی
एक ब्राइडल वेडिंग ड्रेस का एक लुक आ जाए, उसके बाद सीक्वेंस का फैब्रिक यूज़ किया है। अगर इसी को मैं प्लेन फैब्रिक के साथ ये चीज़ लगाऊंगी तो आप इसको सेमी फॉर्मल के तौर पे भी पहन सकते हैं। और इसके बैक पे भी ये चीज़ भी है जो इसको बहुत यूनिक कर रही है। और इसको हम प्लेन सॉफ्ट मटीरियल पे भी यही चीज़ हम नेक लाइन बॉर्डर किसी में भी हम इसको कर सकते हैं। गाउन में भी हम इसे विंटर्स में अगर हम इसको मोटे कपड़े पे गाउन्स पे भी दे सकते हैं, तो बहुत खूबसूरत और यूनिक चीज़। Now everyone asks why Asiya Malik? Because मैं अपनी क्लाइंट की अकॉर्डिंग देयर पर्सनालिटी उनके जोड़े डिज़ाइन करती हूँ एंड मैं क्वालिटी पे कम्प्रोमाइज़ नहीं करती। तो मेरा काम बहुत यूनिक होता है और क्वालिटी वर्क होता है और प्योर फैब्रिक होता है। माई प्राइसेस आर नॉट वेरी मच हाई, इट्स स्टार्टिंग फ्रॉम 6,000 onwards. So come and be a part of Asiya Malik. अस्सलाम वालेकुम, आप लोग देख रहे हैं लिविंग लाइफ विद साइदा फरनाम ऑन www.thelivetv.tv पर। आज भी जो मेरे मेहमान हैं वो ऐसे ही एक दरख्शा सितारे हैं जो हमारे चैनल के लिए उन्होंने टाइम दिया। रेहान अल्लाह वाला साहब। ख्वाहिश है कि मेरा जो पैगाम है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच जाए। आजकल के पेरेंट्स ये क्यों चाहते हैं कि हमारा बच्चा यही काम करे जो हम चाह रहे हैं, वो ना करे जो वो चाहता है। पेशेंस डेवलप करें अपने अंदर भी, अपनी कौम के अंदर भी, बातें करें ऐसी कि पेशेंस डेवलप करें। लेकिन आपने जब बताया कि आप एनिमल्स की डॉक्टर हैं तो मेरे लिए थोड़ा सा अजीब लगा। हमारे पाकिस्तान में लोगों को अवेयरनेस नहीं है एनिमल्स रखने के हवाले से, काफी ज्यादा इश्यूज हैं। हम आपको बताते हैं उन लोगों के बारे में और उन लोगों के काम के बारे में। कि मेरी होम्योपैथी भी फील्ड है, अच्छा, हजामा भी फील्ड है बिल्कुल। और एक्यूप्रेशर भी फील्ड है। हिजामा क्या है? कि जो फासिद खून होता है वो एक खास मेथड के जरिए जो है वो निकाला जाता है और इससे आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। इसी तरह लाइव टीवी के साथ रहिए और देखते रहिए। Assalamualaikum, this is your host Zohaib Ashmi and this is my show called Sports Hour. I have brought some news and updates from the sports world, what happened in the last week. Australia tours to England. Let's talk about some other news from Formula 1. Let's talk about some football. Keep watching livetv.tv. And next weekend I'll bring you some latest news from the sports world. वेलकम बैक व्यूअर्स, एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहते हैं सितारों का बयान में। ब्रेक पर जाने से पहले हमने सादिया के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें मालूम की थी और अब जो है हम आगे बढ़ते हैं, कुछ लड़कों के बारे में जानते हैं। ठीक है, तो हमारे पास पहले मेरे पास जो लिस्ट में नाम नजर आ रहा है वो आ रहा है मुझे सद्दाम हुसैन का। सद्दाम हुसैन के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। वैसे नाम सुन के काफी थोड़ा सा खतरनाक लग रहा है, मगर आई होप कि थोड़ा वो उस टाइप के नहीं होंगे। 1991 की पैदाइश है ना, उन दोनों का हीरो था वो। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हो, उन दोनों के हीरो थे भाई वो सद्दाम हुसैन साहब।
خیر چلے ان کے بارے میں کچھ باتیں پتا کرتے ہیں کہ بھائی انہوں نے کیا کیا پوچھا اور سر ہمیں کیا کیا بتاتے ہیں ان کے بارے میں. جی صدام حسین نام ہے ان کا جیسا میں نے مینشن کیا, اور 21 جنوری 1991 ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے, اور صبح 8 بجے کا ٹائم ہے برتھ کا, اور سیالکوٹ کی پیدائش ہے ان کی. یہ تو ضرور بتائیے گا کہ ان کے اندر وہ حکمرانہ وہ ہیں کوالٹیز ہیں پولیٹیشینس کی یا پھر نہیں ہے؟ بالکل بالکل ہیں. یہ لازم ایک وی وی آئی پی نہ سی لیکن وی آئی پی پرسنالٹی ہیں, وی آئی پی پرسنالٹی ہیں, اور لازم یہ بڑے مقام اور مرتبے تک پہنچنے کی پوزیشن میں ہیں. ماشاءاللہ نام سے ہی اثر, نام کا اثر ہوتا ہے. نام کا اثر انہوں نے کر دیا. وہ ویسے تو غیچی کے تاریخ پیدائش کا اثر تھا, لیکن ہمیں اس کے نام سے میچنگ بن گئی کہ کم سے کم صدام کا نام ڈبویا نہیں. بالکل کہ صدام کا نام رکھ کے کوئی کہیں پر چپراسی لگا ہوا اور یا کہیں پہ مطلب اگر یعنی مزدوری کر رہا ہے, کھڈے بول رہا ہے اور یا جھاڑو پھر رہا ہے, تو کم سے کم ایسا نہیں رہا. یہ لگتا ہے کہ اچھی پوزیشن ماشاء اللہ ان کو اللہ نے عطا کی ہے. وہی ابھی یہ لرننگ اسٹیٹ میں پڑھائی کر رہے ہیں, تو ان کی پڑھائی سے ریلیٹڈ انہوں نے کچھ ایسا سوال تو نہیں پوچھے, تو پڑھائی کی اسٹیج پہ پڑھائی کا بتا دیجیے, جاب کا بتا دیجیے, لڑکوں کو باہر جانے کی بہت لگی رہتی ہے آج کل, اس کا بتا دیجیے. باہر جانا بھی ان کا طے ہے کہ یہ جائیں گے. سب سے اہم بات یہ کہ یہ ماشاءاللہ بہت وی وی آئی پی قسم کی قسمت اور ذہن کے ساتھ پیدا ہوئے ہیں, اور اس کے ساتھ یہ کہ یہ بہت اچھی مالی پوزیشن, اچھی قسمت جس کو کہتے ہیں, اس کے حامل ہیں. اچھا وہ جو منہ میں چاندی کا چمچہ, ہاں یہ منہ میں چاندی کا چمچہ تقریباً یہ پیدا ہوئے ہیں. اچھا جتنے بھی نچلے لیول پر بھی ہوں گے اپنی ذات کی حد تک تو بہت ہی اچھی پوزیشن کے ہوں گے. مطلب ان کو تو اللہ تعالیٰ سے کو عطا کرتا رہے گا. اگر یہ کسی فقیر کے گھر میں پیدا ہوں گے پھر بھی یہ مطلب اپنے طور پر اچھی زندگی گزارنے کے ماشاءاللہ بھائی زبردست. یہ کہ اچھا جب تک سر اپنی سب کیلکولیشن وغیرہ کر رہے ہیں, جب تک میں بتا دوں کہ آپ بھی اپنے بارے میں اگر کچھ بھی جاننا چاہتے ہوں تو آپ ہمیں ہمارے فیس بک پیج جو کہ ہے www.facebook.com/thelifetv.tv, یہاں پر ہمیں میسج کر سکتے ہیں. کیا کیا میسج کرنا ہے آپ نے؟ اپنا پورا نام, اپنی ڈیٹ آف برتھ, اور اپنا ڈیٹ آف برتھ کے ساتھ ساتھ آپ نے برتھ پلیس بتانی ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے آپ نے اپنا برتھ ٹائم بتانا ہے. یہ 4 چیزیں جو ہے آپ ہمیں میسج کر دیجئے. انشاءاللہ جب بھی ہمارا موقع ملے گا آپ کا نام شامل کرنے کا تو ہم ضرور شامل کریں گے. یہ صاحب سے توقع ہے کہ یہ خواتین, میڈیا, شوبز, گلیمر, اس سے متعلقہ ملبوسات وغیرہ اور کسی حد تک ہوٹلنگ سے بھی رہتے ہیں, لیکن ان چیزوں سے یہ ایسی مطلب کیفیت میں ان کو کام روزگار اور ذریعہ آمدن ہوگا زیادہ اس سے منسلک ہوگا. میڈیا کی طرف ان کا زیادہ ہوا ہے, میڈیا کہہ سکتے ہیں, جہاں پر خواتین کی موجودگی یا نسبت ملتی رہے گی. اس کے ساتھ اور پڑھائی کے کیا وہ ہیں ان کے؟ پڑھائی کی پوزیشن مجھے یکدم میں اس کو کوئی وہ نہیں کہہ سکتا اس کو خصوصی, کیونکہ ان کی پڑھائی کی نسبت سے ان کو کوئی خاص مطلب وہ نہیں ہے پوزیشن, لیکن یہ نہیں کہ اس کی نفی بھی نہیں ہو رہی. صحیح میڈیم سا مطلب جو کہتے ہیں کہ وہ اپنا کام پورا کر لیں گے. ٹھیک ہے, جیسے لوگوں کا اپنا بزنس ہوتا ہے, پڑھائی اس کے ساتھ ہی تھوڑی بہت انہوں نے کر لی, باقی پھر وہ بعد میں چلے جاتا ہے اپنے بزنس سائٹ پر. بالکل اس طرح ہوگا. ان کی جو جہاں شادی ہوگی وہ بھی ایسا ہی ہے کہ کوئی خاتون ہوں گی, مالدار خاتون سے شادی ہوگی, تھوڑی سی ممکن ہے ہم عمر یا بڑی عمر کی ہوں گی. اور آج کل تو مسئلہ نہیں ہے, بڑی عمر کی لڑکیوں سے بھی شادی کر لیتے ہیں مطلب چاہے مگر مالدار ہو تو پھر بات ختم ہو گئی, پھر مطلب پھر تو چاہے وہ پھر وہ بھی آگے جا سکتے ہیں. اچھا یہ اگر دیکھتے ہیں کہ آگے کا بیسٹ پیریڈ کب سے آئے گا, تو 1990 سے 2003 تک تو لگتا ہے کہ بہت زیادہ انہیں صحیح معنوں میں اچھے ہی وقت گزارا. تو یعنی ہوش سنبھالنے سے لے کر 2003 تک, اس کے بعد عمر قریب
कि मरकरी चल रहा है, तो मरकरी से हम पॉलिटिशियंस टाइप कुछ इनके अंदर वो है खसूसियात, हाँ हुक्मरानी करने वाली या मुल्क को चलाने वाली है। लेकिन ऐसे तो अगर ऐसे जायशों को देखें तो ऐसे तो रोज एक ही वक्त में, एक ही टाइम में, एक ही मुल्क में हजारों बच्चे पैदा होते हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं होता, लेकिन वो थोड़े से जायशे की मामूली ऊंच नीच जो होती है वो उन्हें उनसे अलग कर देती है। बिल्कुल और फिर जायचे के अंदर मैं तो हैरान हूँ कि हिंदुओं के जायचे या किसी कदीम जायचे जो बने उसमें उन्होंने टाइम को, हम तो मतलब महीने से सन निकालते हैं और हफ्ते से भी एक मतलब जायचा बनता है, फिर चांद के हिसाब से जायचा बनता है, फिर होता है कि ये जायचा यानी 1-1.25 घंटे का टाइम जो होता है, इस टाइम के अंदर वक्ती जायचा पैदाइशी जायचा बनता है। फिर इसके बाद एक जायचा और होता है कि वो उसके अंदर बारीक जायचा नवमसे समसा क्या क्या वो बारीकियां हैं उसमें। एक है, मैं हैरान उस बात पर कि एक जायचा ऐसा होता है वो सेकंड का पता नहीं 1000वां हिस्सा या 100वां हिस्सा, वो कैसे उस जमाने में किसी जमाने में उसको कैलकुलेट करना या उसको मॉनिटर करना कैसा मुमकिन था, वो भी जायचा पेश नजर होता है। तो फिर इस तरह तमाम जायचे मुख्तलिफ किस्म के हवालों से स्पोर्ट जब करते हैं तो तब जाके वो आपकी वो पोजीशन जिसकी आप ज़ाहिर नजर आ रही है कैसा है और आप देखते हैं कि नहीं है, तो नहीं है तो फिर बारीक जायचों में जाना पड़ता है। फिर वहाँ पर लगता है नहीं जी इसकी नफी हो रही है, वहाँ पर ये बात इतनी नहीं होगी जितनी आप मैन जायचे में देख रहे हैं। बिल्कुल ये यूँ होता है। ठीक है, तो इस हिसाब से ये अभी तो फिलहाल मरकरी का पीरियड इनके लिए कोई इतना मतलब मैं इसकी भरपूर तो कहते हैं ना कि सिफारिश नहीं करूँगा कि कोई अच्छा है, बस ठीक है अच्छा ही है इनके लिए कि ये इनके कौन से घर का मालिक है, 6ठे और 9वें का, तो नहस और अच्छे घरों का मालिक 12वें घर में मौजूद है। तो मेरी जो इसी पोजिशन है ये इस पीरियड को ये मीडियम महसूस कर रहे होंगे, लेकिन चूंकि इनकी किस्मत वैसे अच्छी है तो वो तसलसल बरकरार रहेगा। सही है। अब जो अगर अच्छी किस्मत के साथ उसकी पीक जो होती है ना वो फिर किसी और टाइम पर आएगी। एक पीक गुजर भी चुकी है और एक पीक और भी मुमकिन है। ठीक है जी, चलें फिर इसके साथ हम एक और ब्रेक की तरफ चलते हैं। सर को थोड़ा सा टाइम देते हैं बाकी और व्यूवर्स के बारे में भी, ताकि वो कुछ कैलकुलेशंस उनको जो करनी होती है वो करके रखें। तो आप लोग कहीं नहीं जाइएगा, वापस आते हैं थोड़े से ब्रेक के बाद। हेलो सलाम एंड वेलकम। म्यूजिक आर में आपको बहुत बहुत खुशामदीद। एंजॉय करें और वापस आए, मैं यही हूँ, आपका इंतजार कर रही हूँ। वीकेंड फॉर मी इज लाइक शॉपिंग, हैंग आउट विद फ्रेंड्स एंड ब्ला ब्ला ब्ला। आज हमारे शो में जो टॉप 10 इंडियन नहीं ना बॉलीवुड पाकिस्तानी सॉन्ग जो हमें बहुत प्यारे हैं और आज भी हम लोग सुनते हैं। Do your feedback on our FB page, that is www.facebook.com/thelifetv.tv. Until next time, your host Anamhak saying goodbye, Allah Hafiz, and keep watching The Life. My name is Sundus Mohsen Malik and I'm a director of a company named Security and Surveillance. Security and Surveillance was established in the year 2012. हमारे पास इस वक्त approximately 500 बंदा guards काम कर रहा है, जिसमें both civil and army retired guards हैं हमारे पास. We have offices in Karachi, we have it in Lahore, Islamabad and Peshawar. We provide services anything related to the security and safety. Currently, हम लोगों ने 20% of the market capture करनी है based on our services, train guards,
We give customization and plus 24-hour call center services. Everyone asks why security and surveillance? Well, there are few short answers to that. हमारे पास UK से एक highly trained personnel आता है, all the way from UK to Karachi और other part of Pakistan as well, कि हमारे guards को train करता है. वो training क्या होती है basically वो train करता है हमारे guards को कि civil protection क्या है, उसको किस तरह से करना है handle, and how to disable that person without using weapons. Thirdly and most importantly is customization. We believe in working two ways. Two ways in the way we ask our client what is their requirements. So they list down their requirements, we scan it, and we call our client to come to our offices and select the guard. वो अपनी पसंद का भी guard select करते हैं. They see what are their requirements, वो हमें बताते हैं, हम उसको accordingly train करते हैं, and we give it to them, the guards. So we believe in having a customization process. How to contact us? The best way is to visit our office. Our office is located at C28, Block 2, behind Umar Sharif Park, Clifton, Karachi. Thank you. Assalamualaikum, this is your host Zohaib Ashmi and this is my show called Sports Hour. I have brought some news and updates from the sports world, what happened in the last week. Australia tours to England. Let's talk about some other news from Formula 1. Let's talk about some football. Keep watching livetv.tv. And next weekend I'll bring you some latest news from the sports world. एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहते हैं सितारों का बयान में। ब्रेक पर जाने से पहले हमने दो लोगों के बारे में बात की, एक सादिया जब्बार के बारे में और दूसरे जो हैं वो सद्दाम हुसैन के बारे में। उनके बारे में तो काफ़ी मज़े की चीज़ें पता चली। तो अब इसी के साथ वापस चलते हैं इब्न कशीर साहब की तरफ और बाकी हमारे और व्यूअर्स के बारे में जानते हैं। जी सर, किसका बता रहे थे आप अभी ब्रेक में? शाज़िया इरम का। हाँ, शाज़िया इरम का डेट ऑफ बर्थ किया है। जी बिल्कुल। अच्छा, शाज़िया इरम की डेट ऑफ बर्थ सब कुछ मैं एक दफ़ा मेंशन करती हूँ। 29 जून 1977 इनकी डेट ऑफ बर्थ है। इस्लामाबाद की इनकी बर्थ प्लेस है और शाम के 7 बजे का टाइम है इनका। इनका जायशा ये कहता है कि ये अपने खासतौर पर राहु की निस्बत से 10वें घर में राजयोग लेके पैदा हुई हैं, तो ये कोई ख़ास किस्म की मतलब अच्छी किस्मत की घामें हैं जिस पर लगता है कि एक अवामी और इंतज़ामी पोजीशन इनके हिस्से में आ सकती है। एक तो बात ये है, दूसरी बात ये कि मरकरी और सन इनके दायचे में ये अपनी तरफ से तो बहुत मतलब होशियार, चालाक और तेज़ तरार हैं। और इस तेज़ तरारी में थोड़ा सा ये है कि
شاید وہ پہلے ایک دفعہ میں کسی کے اور اس کی نسبت سے کہا تھا کہ یہ لوگ پھر اپنے برابر کسی کو سمجھتے نہیں, کسی کو نہیں, خاص طور پر شوہر اور اس کے خاندان کو نہیں سمجھتے, ان کو نہیں سمجھتے. تو پھر اب مزے کی بات ہے کہ ایسے میں ان کو جو کبھی کبھی یعنی جو شریک حیات ہے وہ ایسا مل جاتا ہے جو بالکل کسی کو کچھ نہیں سمجھتا. وہ اس قسم کی تھوڑی بہت ہی دلچسپی کیفیت بنی ہوئی ہے. اگر ٹکر والا مل جائے تو پھر تو ہو گیا کام. تو یہ پتہ نہیں ان کی شادی ہوئی کہ نہیں ہوئی, اگر ہوئی تو پھر وہ ہم جس کو دیکھتے ہیں کہ اگر پیریڈ کو آیا ان پر کہ نہیں آیا, میں ایسے چھوٹی دشا سے دیکھتا ہوں, اندازہ لگاتا ہوں کہ لگتا تو یوں ہے کہ اگر اب تک شادی نہیں ہوئی تو پھر بڑی چیلنجنگ بات ہے, اور اب شادی ہوا چاہتی تو پھر شاید سال 1.5 میں ٹائم شروع ہو رہا ہے. اگر نہیں ہوئی ہے تو بھائی 1.5 سال میں انشاءاللہ ہو جائے گی. باقاعدہ ایک پیریڈ, ایک کمبینیشن بن رہا ہے جو وہ اس کے حساب سے امید رکھتے ہیں کہ شاید اس میں ہو جائے گی. اور کچھ اور ان کی شخصیت سے ریلیٹڈ آپ نے بتا دیا, اور کچھ اور کوئی انٹرسٹنگ بات ان کے بارے میں؟ انٹرسٹنگ بات یہ کہ مارس وینس ان کے 5ویں گھر میں ہیں, تو یہ ایک خاص قسم کا یہ بھی یوگ کہلاتا ہے. یوگ جب یہ دونوں ستارے اکٹھے ہوتے ہیں, مارس اور وینس, یہ آگ پانی سمجھ لیں اس کو, یہ بالکل برعکس چیزیں ہوتی ہیں. ایک مرد کی علامت ہے, ایک عورت کی علامت ہے. دونوں کو یہ آپس میں کمبینیشن اور بالکل ایک دم کلوز پوزیشن میں. تو اس نسبت سے یہ نظر آتا ہے کہ یہ بس یہ دنیا بھر کی جو کہہ سکتے ہیں کہ خوشیاں یا انجوائے اس سے مطلب کافی قربت و نسبت اور اس پر اپنا حصول رکھتی ہوں گی. مطلب گھومنا پھرنا اور یہ سب پھرنے کے علاوہ جو زندگی کی آسائشوں کی مخصوص اقسام جو ہے وہ ان کی دسترس میں ہوتی ہوں گی اور وہ ان کو نصیب ہوں گی. اس کے ساتھ یہ کہ بس چھٹے ایک ذائچے کا خاص یوگ یہ بتاتا ہے کہ یہ کافی لمبی عمر پائیں گی. اچھا ماشاءاللہ کافی لمبی عمر پائیں گی. جوپیٹر ان کے چھٹے گھر میں ہے, تو چھٹے گھر میں جوپیٹر کا ہونا, جبکہ مالک وہ ہے تالے کا مالک ہے, اسینڈنٹ کا مالک ہے, وہ بھی ملی جلی سی پوزیشن ہے. تھوڑی کمزور پوزیشن ہے لیکن پھر بھی جوپیٹر جہاں پر بھی ہوتا ہے وہ فائدہ دیتا ہے, اور وہ نقصان دہ پوزیشن میں نہیں ہے, میڈیم پوزیشن میں ہے. اس طرح کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ, اور دوسرا یہ جھوٹ ان سے نہیں بولا جاتا. یہ سچ کی بڑی مطلب یعنی قائل ہیں, اور سچ کی بہت ہر صورت میں سچ پر قائم رہنا, یہ سچ بولنا, یہ ان کی شخصیت کا اہم ترین حصہ ہے. 1 2 3 4 5. تو یہ کہ یہ خاص بات یہ لگ رہی ہے کہ یہ زمانے میں دنیا میں ایک اچھی پوزیشن پانے کی پوزیشن میں نظر آتی ہیں. اور 1 2 3 4 7 8 2 3 4 ایک ملا جلا سا دائچہ ہے, اور جس میں زیادہ ہمیں اس بات کی توقع ہے کہ یہ ایک اچھی اور بہترین پوزیشن پائیں گی. اور میں نے جس سے پہلے بیان کیا کہ یہ شادی کے حوالے سے یہ ان کی جگہ شادی شدہ زندگی میں تھوڑی بہت اونچ نیچ اگر شادی ہو چکی ہے تو وہ متوقع ہے کہ اس میں مین وجہ یہ ہوگی کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی 2 شادیاں ہوئی ہوں. ایک شادی اور کے بعد دوبارہ دوسری شادی ہوئی ہو, لیکن اس میں شادی میں وجہ ایک پہلی جو شادی جو ہوئی ہو تو اس میں اس کی وجہ شاید یہ رہی ہو کہ یہ کسی کو کچھ نہ سمجھتی ہوں. دوسری شادی جب ہوئی ہو تو پھر اگلا کچھ نہ سمجھتا ہو. یہ جیسے کچھ ایسا ہو گیا, ایسا بھی ہو جاتا ہے, کئی لوگوں کے ساتھ مقامات عمل ہو جاتا ہے, لیکن پھر بھی کوئی پوزیشن پورے ذائچے میں کوئی مایوس کن پوزیشن ہے, کمزور پوزیشن نہیں ہے. ایک اچھی لیڈرشپ کوالٹیز نظر آ رہی ہے, ایک اچھی قسمت کے حامل ہیں. پیسہ بھی ان کے پاس اچھی مناسب ضرورتوں کے مطابق دستیاب رہے گا, عہدہ بھی ہوگا, بہت بہتر. ان کا تو کافی ماشاءاللہ اچھی چیزیں پتہ چل گئی ہیں. اور اب ایک اور دوسرے ویور کے بارے میں پتہ کر لیتے ہیں, تھوڑا سا ٹائم ہمارے پاس کم رہ گیا ہے. نورین حسن نام ہے ان کا, 3 دسمبر 1990 ان کی تاریخ پیدائش ہے, اور ٹائم ہے ان کا شام کے 6:45 بجے, اور جائے پیدائش ان کی کراچی کی. جی اور ان کی شادی کا بتا دیں, شادی کب ہوئی؟
अगर नहीं हुई। अच्छा, उम्र क्या है कि 90 की पैदाइश है, क्या उम्र हो गई? इनकी उम्र हो गई 23 साल। 23 साल हो गई। अच्छा, मरकरी सैटर्न 6 साल बाद हो तो क्या उम्र हो जाएगी? 6 साल बाद इनकी 29 साल उम्र हो जाएगी अगर एक चांस हुआ। इसके बाद कोई पहले का नहीं है? 2017 जल्दी का चांस नहीं है? 2017 का है। अच्छा, 2017 का चांस है। 2017 से 20 के दरमियान, उसके बाद 10 से चांस है। 17 कहाँ पर है? 17 से 4 साल बाहर। बिल्कुल 4 साल का 3 साल समझ लें उसको। 26 साल 25 साल तो कौन सी बात है जो ये नहीं कह सकते माली पोजीशन के हवाले से या समाजी पोजीशन से जो लोग मजबूत होते हैं उनकी भी जिंदगी में मसाइल इतने तो नहीं होते ना कि अगर के जिनकी जिंदगी में जो तबदो लगी रहती है वो तबदो वाले बंदे के बहुत से मामला होते हैं। पहले अपने जिंदगी के मामला दुरुस्त करना, फिर इस काबिल बनना और वही वो तैयारी करनी शादी की और उसके बाद शादी करना वो मसला है उनके लिए। तो एक पूरी तैयारी है। मतलब वो जो कहते हैं ना गरीब आदमी की निस्बत से कि जी उसको पानी पीने के लिए रोज कुआं खोदना पड़ता है। सही बात है, रोज कुआं खोदना पड़ता है। तो ऐसा हर किसी के साथ तो नहीं है, लेकिन जिस किसी के साथ है तो उसके लिए फिर जिंदगी हर मामले में फिर मामला में देर होती जाती है। बिल्कुल। अच्छा, ये अच्छा, नौरीन के बारे में कुछ और आप थोड़ा बहुत जो बताना चाहें जल्दी से? ये कि अच्छी माली किस्मत की हामिल है, अच्छी माली किस्मत की हामिल है। और जब वो कहते हैं ना कि पैसा हर मर्ज की दवा है सही कह और हर दुख का बिल्कुल सामान है। वो हर चीज को मतलब मामला को दुरुस्त कर देता है। बड़े बड़े वो फिर मैं पंजाबी का एक मुहावरा बयान करूंगा कि जिन्हों के घर दाने उन्होंने कमले भी सियाने। जिसके घर में मतलब माली पोजीशन अच्छी है उसके पागल भी मतलब अच्छे समझे जाते हैं, वो अकल वाले समझे जाते हैं। तो मेन चीज पैसा है, पैसा है तो सब कुछ है। चलिए इसी बहाने हमें आपके पंजाबी शेर सुनने को मिल जाता है, वही बड़ी मजा देख के। तो शादी की निस्बत से इनकी कैफियत भी है कि नहीं मिली जुली सी कैफियत है, थोड़ी सी प्रॉब्लम है लेकिन फिर भी मामला दुरुस्त है। चलें जी, इसी के साथ जो है हम अपने एक और छोटे से ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। ब्रेक से वापस आकर अपने प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे, थोड़ी सी नगेशी साहब से बातें करेंगे। तो कहीं मत जाइएगा, हम अभी वापस आते हैं। हेलो, सलाम एंड वेलकम। मैं हूँ आपकी होस्ट अनम हक। आज की सुबह में बहुत खुश आमदीद। मैं आपको मिलवाऊंगी अपने गेस्ट से जो मेरे साथ रोज होते हैं। हमारे फर्स्ट सेगमेंट में हफीजुर रहमान साहब। दहशतगर्दी तो आज माशरे का हिस्सा है और आइंदा वक्त लगता है कि हमारा विरसा होगा। तो ये हमारा फर्स्ट सेगमेंट खत्म होने जा रहा है। हमारा दूसरा सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे जिसमें है पकड़ा है क्या। अपनी कोई रेसिपी जो वो भी हमारे साथ आप शेयर कर सकते हैं, क्योंकि हमारे थर्ड सेगमेंट में हम बुलाते हैं अपने गेस्ट। मांगू मैं खुदा से हर पल खुशियाँ, फिरता हूँ दर बदर। वाह, क्या बात है। कोई दिन का आगाज अगर मीठी चीज से किया जाए तो पूरा दिन अच्छा होता है, और मीठी मीठी बातों से और तो तभी अच्छी होती है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, लाइव टीवी जरूर देखा करें। I'm designing for my overseas clients since last 15 years and अब मैंने पिछले 1 साल से अपनी ब्रांड यहाँ पाकिस्तान में लॉन्च की है।
और अब मेरी ईद कलेक्शन आने वाली है जिसमें मैंने समर्स के लाइट कलर्स उठाए हैं, सॉफ्ट मटेरियल उठाया है और ईद के हवाले से चूँकि मेरे जहन में ये था कि लड़कियाँ चूड़ियाँ पहनेंगी, मेहंदी लगाएंगी, तो मैंने वेस्टर्न कट्स पे इतना फोकस नहीं किया। मैंने स्ट्रेट कुर्तास पे काम किया है, उस पर मैंने नेक लाइन पे मैंने लाइट वर्क दिया है ताकि चूँकि समर है तो लाइट फीलिंग्स हों और लाइट कलर्स की वजह से कूल फीलिंग्स आएँ। और मैंने कुर्ता के दामन पे काम किया और कुछ कलर्स भी डाले ताकि ईद की वजह से थोड़ा सा कलरफुल इफेक्ट भी आ जाए। तो मटीरियल में मेरे पास शिफॉन, खतीनेट और लेसेस बहुत इन हैं और बहुत लोग शौक से पहन रहे हैं, तो मैंने लेसेस को बहुत डिफरेंट तरीके से यूज़ किया कि उसमें स्टाइल भी दे दिया और सिंपलिसिटी भी है और आपको ये क्लाइंट को पहनने में हैवी फीलिंग्स भी नहीं आएंगी। तो ये मेरे स्पेशल कलेक्शन मेरी आ रही है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कच्चे रेशम के साथ पूरे सितारे और मोती का को मिक्स करके काम करना, उससे यूनिक डिफरेंट चीज़ बन जाती है। जी मैं एक झलक आपको दिखाती हूँ ड्रेस की। जैसे ये है, ये हल्का और गाउन को मिक्स करके कट दिया है, उसके साथ ये कच्चे रेशम का काम है। आप देख रहे हैं कि इस पर डायमंडीज भी है और दबका नक्शी भी है ताकि ब्राइडल वेडिंग ड्रेस का एक लुक आ जाए। उसके बाद सीक्वेंस का फैब्रिक यूज़ किया है। अगर इसी को मैं प्लेन फैब्रिक के साथ ये चीज़ लगाऊंगी तो आप इसको सेमी फॉर्मल के तौर पर भी पहन सकते हैं। और इसके बैक पे भी ये चीज़ भी है जो इसको बहुत यूनिक कर रही है। और इसको हम प्लेन सॉफ्ट मटेरियल पे भी यही चीज़ हम नेक लाइन बॉर्डर किसी में भी हम इसको कर सकते हैं। गाउन में भी हम इसे प्रिंटर्स में अगर हम इसको मोटे कपड़े पे गाउन्स पे भी दे सकते हैं, तो बहुत खूबसूरत और यूनिक चीज़। Now everyone asks why Asian Malik? Because मैं अपनी क्लाइंट की अकॉर्डिंग देयर पर्सनालिटी उनके जोड़े डिज़ाइन करती हूँ एंड मैं क्वालिटी पे कम्प्रोमाइज़ नहीं करती। तो मेरा काम बहुत यूनिक होता है और क्वालिटी वर्क होता है और प्योर फैब्रिक होता है। माई प्राइसेस आर नॉट वेरी मच हाई, इट्स स्टार्टेड फ्रॉम 6,000 onwards. So come and be a part of Asian Malik. आप लोग देख रहे हैं लिविंग लाइफ विद साइदा फरनाम ऑन www.thelifetv.tv पर। आज भी जो मेरे मेहमान हैं वो ऐसे ही एक दरख्शा सितारे हैं जो हमारे चैनल के लिए उन्होंने टाइम दिया है। रेहान अल्लाह वाला साहब। ख्वाहिश है कि मेरा जो पैगाम है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाए। आजकल के पेरेंट्स ये क्यों चाहते हैं कि हमारा बच्चा यही काम करे जो हम चाह रहे हैं, वो ना करे जो वो चाहता है। पेशेंस डेवलप करें अपने अंदर भी, अपनी कौम के अंदर भी, बातें करें ऐसी कि पेशेंस डेवलप करें। लेकिन आपने जब बताया कि आप एनिमल्स के डॉक्टर हैं तो मेरे लिए थोड़ा सा अजीब लगा। हमारे पाकिस्तान में लोगों को अवेयरनेस नहीं है, एनिमल्स रखने के हवाले से काफी ज्यादा इश्यूज हैं। हम आपको बताते हैं उन लोगों के बारे में और उन लोगों के काम के बारे में। कि मेरी होम्योपैथी भी फील्ड है, अच्छा, हजामा भी फील्ड है और एक्यूप्रेशर भी फील्ड है। हजामा क्या है? कि जो फासिद खून होता है वो एक खास मेथड के जरिए जो है वो निकाला जाता है और इससे आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। इसी तरह लाइव टीवी के साथ रहिए और देखते रहिए। वेलकम बैक व्यूवर्स, सितारों का बयान में आप सबको खुशामदीद।
جی سر آپ کچھ بتا رہے تھے اپنے اس کے بارے میں ایکسپیرینس کے بارے میں کہ بھائی کیسا جا رہا ہے آپ کا ہمارے ساتھ لائیو ٹی وی کے ساتھ. آپ کو مجھے یاد ہے ہم نے پہلی دفعہ اپنے ایک ٹاک شو میں انوائٹ کیا تھا, پھر اس کے بعد ماشاءاللہ سے ہمیں اتنا اچھا فیڈ بیک ملا کہ ہم نے جو ہے سوچا کہ کیوں نہ سر کا ایک الگ سے پروگرام رکھا جائے. تو ابھی تک آپ کا کس طرح کا ایکسپیرینس جا رہا ہے ہمارے ساتھ؟ ایکسپیرینس تو بہت اچھا جا رہا ہے, بہت اچھی ہماری آپ کا ٹیم ورک ایسے چل رہا ہے. بس ایک مجھے تھوڑی سی پرابلم ہوتی ہے مقامی سطح کی, کہ میں کہتا ہوں کہ یہ ابھی شاید جب کیبل پہ آئیں گے تو مجھے زیادہ مجھے مطلب فائدہ پہنچے گا. سر دست تو ابھی ہے چونکہ اس پر ہیں, ویب پر ہیں, تو ویب کی وجہ سے یہ ہے کہ چلیں یہ ہمارے جو پاکستان کے لوکل ناظرین ہیں بالکل ان تک رسائی در محدود ہے, ان تک ابھی تھوڑا سا محدود ہے کیونکہ ہر کسی کے پاس بھی, زیادہ تر لوگوں کے پاس بھی انٹرنیٹ نہیں بھی, تو لیکن اسپیڈ بھی یہاں پر وہ پرووائڈ نہیں ہے جو کہ بالکل. لوگ جو ہے وہ زیادہ تر ان کے پاس کم بینڈ وڈتھ ہوتی ہے تو وہ نہیں دیکھ پاتے, یا پھر کچھ اور مصروفیات ہوتی ہیں. ٹی وی پہ ہوتا ہے تو چلتے پھرتے دیکھ لیا, ہو جاتا ہے. تو یہ تھوڑی سی بات ہے, لیکن چلیں کوئی بات نہیں. اس سے قبل بھی ہم ایسے چینلز میں بھی میں جو تھا جو دیکھے جاتے تھے تو وہ بھی تھا, تو کوئی بات نہیں. ہماری شناخت پہچان تو ویسے بھی ہے, اور یہ کہ آپ لوگوں سے ذرا توالت کے ساتھ, تسلی کے ساتھ اور بڑے سکون سے بات اور پروگرام ہوتا ہے, ایسا اچھا چل رہا ہے. شکریہ, بالکل آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں, اور ہر دفعہ سر ہمارے لیے ٹائم نکال کر آتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کا بہت بہت شکریہ. تو اب آخری ہمارے جو پاس انفارمیشن رہ گئی ہے حسن کاظمی صاحب کی, ان کے بارے میں کچھ پتہ کر لیتے ہیں, پھر اس کے بعد اسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. حسن کاظمی صاحب کا ذائقہ یہ بتاتا ہے کہ یہ تو اگر میں کوئی انجان آدمی ہوتا ہے جیسے میں بہت سے ہوتے ہیں تو لیکن شاید ان کی نسبت سے میں زیادہ بچوں سے جانتا ہوں, لیکن وہ بات مجھ پہ واضح ہے. تو میں ایک دم سے کیا بیٹھتا کہ بھائی مزہ آتا ہے مجھے کہنے میں کہ جی یہ ایسے کسی پروفیشن سے وابستہ ہیں کہ جس میں خواتین سے کمیونیکیشن سے ان کی وابستگی ہے, اور اس میں یہ ڈوبے ہوئے ہیں, اور اسی کی نسبت سے آمدن بھی کی جو ہے ذریعہ آمدن بھی وہی ہے. اچھا, ہم ویورز کو بتا دیں کہ سر کیسے جانتے ہیں, کیونکہ ہمارے جو شوز آپ دیکھ رہے ہیں وہ انہی کی وجہ سے دیکھ رہے ہیں. ابھی اسی وقت ہمارے کرو کے ممبر ہیں, ہمارے مین کیمرہ مین ہے بھائی, تو یہ جو شو آپ دیکھ رہے ہیں انہی کی وجہ سے دیکھ رہے ہیں, انہی کی کیمرہ سیٹنگ کی وجہ سے دیکھ رہے ہیں. بس انہی کے بارے میں تھوڑا سا کے بارے میں کچھ کہتے ہوئے تھوڑا سا مجھے الجھن ہوتی ہے کہ تھوڑا سا میں واقف ہوں, اور کچھ باتیں ایسی کہ جو میں ابھی خدا نخواستہ مجھ سے کچھ ذرا نااہلی چوک ہو گئی, اگر مجھ سے ہو جاتی ہے تو وہ پھر فوری تردید بھی آ جائے گی, فوری تردید بھی آ جائے گی. باقی جو لوگ ہیں ان کی طرف سے تردید پہنچتے آسان رہتا ہے. تو بھائی حسن بھائی کے جاب کا بتاتے ہیں, باہر جانے کا بتاتے ہیں, اور سب سے ضروری بات ہے ان کی شادی کا بتاتے ہیں. شادی کا مالک شادی کا مالک اچھی جگہ پر ہے اور بہترین جگہ پوزیشن میں, تو ہمیں اس سے تسلی ہے. اور ان کے خود 10ویں گھر میں ان کے جوپیٹر 10ویں گھر میں اپنے گھر میں موجود ہے, بہت اچھا اور بہترین پوزیشن کا حامل ہے. اور اس کو کیا کہتے ہیں, اس کو کہتے ہیں ہمسا یوگ بنا ہوا. یہ بندہ معاشرے میں زمانے میں ایک بہت اچھی پوزیشن کا حامل ہوتا ہے. وہ ہندی میں جو ایک اس کا نام ہے مہاپرش یوگ, تو مہاپرش یوگوں میں عظیم لوگ, تو یہ مہاپرش لوگ جو ہیں ان میں سے یہ ایک بہترین یوگ کے حامل ہیں, جس کے زمانے میں پوزیشن, لوگوں میں پوزیشن, معاشرے میں پوزیشن, اس کے ساتھ مالی پوزیشن اور خود علمی ذہنی قابلیت, یہ سب اللہ تعالیٰ نے نصیب کرے گا. اور سفر وغیرہ تو ان کی زندگی میں مطلب کوئی بات ہی نہیں, وہ تو معاملہ چلتا رہے گا سلسلہ. اس کے ساتھ یہ کہ 8ویں گھر کی نسبت سے ان کی کچھ تمام ستارے نہیں تو 3 ستارے وہاں موجود ہیں. 8ویں گھر میں کسی ستاروں کا اجتماع ہونا بھی لگتا ہے کہ 8ویں گھر میں کیا وجہ ہے کہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ موروثیت, وراثتی معاملات کیا ممکن کہ نہیں, کوئی خاندان کی طرف سے کوئی خاص جگہ, دولت, پیسہ, وراثت کسی نسبت سے شاید چانس ہو, کوئی چانس یا کوئی ایسی بات ہے جو وراثتی کے حوالے سے ان کے لیے فائدہ مند ہوگی. ان کے 2 ستارے خاص طور پر دو ستارے کی اتنی اچھی پوزیشن میں ہے. سیٹرن وہ ساتھ ایگزلٹڈ ہے, اور جوپیٹر وہ اپنے گھر کا گھر میں ہمسا یوگ بنایا ہوا اس نے. تو اس نسبت سے ہم کہتے ہیں کہ بہت اچھی قسمت کے عامل ہیں, اور یہ جس پروفیشن میں ہیں اور جہاں پر بھی ہیں یہ بس دن دگنی رات چگنی ترقی کرتے رہیں گے. اور اس کی نسبت سے اور بھی باتیں کی جا سکتی ہیں, لیکن وہ میں
मज़ीद तफसीलन बैठ कर जब इस पे काम करूँगा तो और भी बारीकी से कुछ बातें सामने शादी का तो बताएं, शादी कब हो रही है? शादी को देखते हैं हम कि मरकरी के करिए मुझे तो तवक्को यही बनती है, क्योंकि जो दूसरे फार्मूले के तहत वो चीज़ अब काफ़ी दूर है, तो टाइम तो सेम यही चल रहा है। लग ये रहा है कि 2013 से 16 के दरमियान शादी बिल्कुल बस तैयार ही तैयार। बस अब तो हसन भाई ने कुछ नहीं करना है, पकड़ लेना है इस मौके को, जाने नहीं देना है। तो चले जी, और कुछ बताना चाहेंगे आप उनके बारे में? सॉरी 2013 से 16 के दरमियान, उसके बाद अगर इस चांस को मिस किया तो फिर 17 से 18 के दरमियान। ये तो भाई ऐसे लोगों की जो करीब ही है सारे चांसेस, अगर मिस भी हो गए तो फिर अगले साल दोबारा चांसेस बढ़ जाएंगे। क्या बात है भाई। चले भाई, फिर बस इसी के साथ जो है अब हमारे शो का टाइम बिल्कुल खत्म हो गया है। बार बार आवाज़ें आ रही हैं कि भाई एंड करना है। तो सर, आप जाने से पहले आपका एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगी कि आप अपना टाइम निकाल कर यहाँ आते हैं और लोगों को उनके बारे में इतनी मुफीद मालूमात और उनके बारे में बताते हैं। तो शुक्रिया आपका बहुत बहुत। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी सर से भी और आप सब से भी। और जाने से पहले एक छोटी सी बात कहना चाहूँगी कि कल अर्थक्वेक आया था पूरे उसमें पाकिस्तान में कई अलग अलग जगहों पे, तो बलूचिस्तान में कुछ थोड़ी सी ज़्यादा तबाही हुई है उससे रिलेटेड। तो आप लोग दुआ करें और जो हो सकता है उनकी मदद कर सकते हैं जिस तरह भी, तो ज़रूर आगे बढ़ें। और क्योंकि हम सब पाकिस्तानी मिलकर ही एक दूसरे का सहारा बन सकते हैं, फिर हमें ज़रूरत ही नहीं है बाहर के लोगों की मदद की। तो उनके लिए दुआ करें, हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा, द लाइव टीवी को, हमारी पूरी टीम को। एक बात इस वजह से मैं भी कहना चाहूँगा, जैसे टाइम टेबल एंड पे जा रहा है, वो ये कि ये अल्लाह ताला की तरफ से बार बार मारनेंगे हमारी बदअमालियों, और बदअमालियों में सबसे बुरी चीज़ जो है हमारी नफ्सा नफ्सी, कि हम अपनी नाक से आगे देखते रहेंगे और कहते हैं कि बस अपने काम से काम रखो, तो इसके नतीजे में पूरा माशरा सिस्टम और हमारा मुल्क तबाह हो रहा है। तो उस तबाही पर अल्लाह ताला की तरफ से वार्निंग्स एक साल में 2 आ चुकी हैं, और इसलिए हमें बात आना चाहिए। हमें चाहिए कि हम इज्तिमाई सोच सोचें, कौमी सोच सोचें, इस्लामी सोच सोचें और उसके मुताबिक अमल करें। बिल्कुल सही कहा सर ने। तो बस इसी के साथ हम आपसे इजाज़त लेंगे। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, ज़िंदगी रही तो। जब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अपना अगर कोई भी आप सर से कुछ बात पूछना चाहते हैं तो हमें मैसेज कर सकते हैं हमारे पेज पर, जो कि है www.facebook.com/thelifetv.tv। इसी के साथ आपसे इजाज़त लूँगी। अगले हफ्ते इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।